अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाम तक के साथ मैं हूँ सवात से अजब खान। नाजरीन, आज की प्रोग्राम में हम बात करेंगे सवात में तजावीज़ात के नाम पर होने वाली ग्रैंड ऑपरेशन की। आज जिसमें सिर्फ दरिया स्वात के किनारे वाक़या होटल को मुस्मार किया गया। आज जिन होटल को इंतजामिया ने गैर कानूनी करार देकर मुस्मार किया, क्या वो गैर कानूनी थी? और अगर गैर कानूनी थी तो इनको NOC किसने जारी की? और क्या इन होटल की मुस्मारी से सियाहत मुतासिर हो रही है या नहीं? इन सब पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में, तो हमारे साथ रहे। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाम तक। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे साहिल सवात की। आज जिसके बाद इंतजामिया भी हरकत में आ गई और मिंगवारा बाईपास पर ज्यादातर होटल को मुस्मार कर दिया गया। आज जिसकी वजह से गरीब लोगों के जो कारोबार है उस पर भी काफी असर पड़ा है। आजकल अगर हम देखें तो गर्मी का सीजन है और इस सीजन में सयाहों की बड़ा रश हुआ करता था मिंगवारा बाईपास में, लेकिन आजकल मिंगवारा बाईपास वीरान पड़ा है। इस वक्त हमारे साथ मुजाहिरीन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, आप ये बताएं कि आपने जो कैंप लगाया है एहतिजाजी कैंप, इसकी मकसद क्या है और लोगों को कितने नुकसान हुए हैं? इस एहतिजाजी कैंप का मकसद ये है कि जो उनके साथ NOCs थे वो बाकायदा गवर्नमेंट ने इशू की थी, तो अखलाकी तौर पर और कानूनी तौर पर ये हक होना चाहिए कि आप किसी जगह को मिसमार करना चाहो, उसको गिराना चाहो तो एक कानूनी नोटिस पहले सर्व किया जाता है, इसके बाद वो जगह गिराई जाती है। पहले तो वो तजावीज़ात नहीं थे, वो बाकायदा उनकी रजिस्टर्ड डीड पर वो उनकी प्रॉपर जो कानूनी डॉक्यूमेंटेशन होता है सब कुछ उनके साथ मौजूद था। इसके बाद भी न उनको नोटिस सर्व किया गया, बल्कि रात में प्लान बनाया गया और छुट्टी के दिन पर उनको खबर भी नहीं थी और उनकी जगह को मिसमार किया गया। उनमें कीमती सामान था, उनमें असल में ज़मरूद की दुकानें थे, उनमें काफ़ी गोल्ड कीमती चीज़ें थी, तो वो भी साथ में ख़त्म हो गई। तो यही इंतज़ामिया एक मखसूस जगह पर जाकर फिर वो सारी चीज़ें कंप्लीट करते हैं, वो नोटिस भी सर्व करते हैं, वो बाकायदा ये भी पूछती है कि फुटबॉल को भी बुलाती है और AC की और DC की जो सारी इंतज़ामिया है लोकल गवर्नमेंट उनको भी बुलाया जाता है। तो मैं ये कहता हूँ कि दुगला कानून यहाँ पर क्यों है? अगर किसी एक चीज़ के लिए एक जैसा कानून है तो उसी को आगे लिया जाए। अगर इस तरह ये कहते हैं कि ये दरिया से 200 फीट पर ये तजावीज़ात है तो फिर कालाम भी नहीं बचेगा, फिर बहरीन भी नहीं बचेगा। पहले उनको इन लोगों को इत्मीनान में लेना चाहिए था, फिर इसके बाद ये ऑपरेशन। फिर ठीक है, अगर हम तजावीज़ात के हक़ में नहीं है कि कोई दरिया पर आबादी करे, उन पर रेस्टोरेंट बनाए, हम इस हक़ में है कि इंसाफ की तकाज़ी पूरी किया जाए। अच्छा जी, आप ये बताएं, ज़्यादातर लोगों ने ये सवालात उठाए कि इंतज़ामिया जो है जो बासर सियासी शख्सियात है उसके सामने बेबस दिखाई दे रही है और गरीब लोगों के जो होटल है वो मुस्मार कर दी गई है, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? हाँ, पहली बार मैं ये देख रहा हूँ कि हमने अपने बड़ों से सुना है कि जो पैमाना नहीं होता पीता, वो किसी का लिहाज नहीं रखते। तो पहली बार मैंने ये देखा कि यहाँ पिता भी लोगों का ख्याल रख लेते हैं। मैंने पहले भी बताया कि जो पहले नोटिस सर्व किया गया, इंतज़ामात पूरी की गई और किसी ख़ास जगह पर जाकर उन्होंने वो सारे इंतज़ामात किए, तो ये पहले जो जिसका नुकसान हुआ था, जिसका उसने होटल्स गिराए थे, उनका भी ये हक था कि उनके साथ भी ये करता। किसी ख़ास जगह पर जाकर पिंदादा की होटल के सामने जाकर ये सारे बेबस हो जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि वो गैर कानूनी है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जो इनको जो सहूलियात दी गई वो पहले इन लोगों का भी हक था कि इनको देना चाहिए था। आजकल सियाहत का सीज़न है, ज़्यादातर सयाह जो हो दरिया स्वात के किनारे उन्होंने डेरे डाले थे। आजकल अगर हम देखें तो बाईपास जो हो वीरान पड़ा है और सयाहों को कितनी मुश्किलात है। सवात में और क्या है? सवात में नए इंडस्ट्रीज है, सवात में तो ये दरख्त है, ये मौसम है, ये दरिया है और ये नदियाँ है। अगर इसके ऊपर आप पॉलिटिक्स करोगे, इसी को आप ख़त्म करोगे तो सवात में और क्या है? मैं ये कह रहा हूँ जिस तरह बाईपास आज वीरान पड़ा हुआ है और जिस तरह कालाम का रोड ख़राब है वो वीरान पड़ा हुआ है, जो लोग वहाँ पर जाते हैं बड़ी मुश्किल से जाते हैं, वो हिम्मत कर जाते हैं। आपने सवात की तस्वीर लोगों को ऐसी दिखाई है कि खुदा न ख्वास्ता सवात कोई गज़ा हो,
اور وہ فلسطین کا منظر پیش کرتا ہے. ایسا نہیں ہے. سوات کی خوبصورتی کو آپ نے بڑے پلان کے ساتھ اور بڑے آپ نے غفلت کی وجہ سے 112 کی غفلت کی وجہ سے اریگیشن کی غفلت کی وجہ سے لوکل انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے آپ نے سزا ان ہوٹل والوں کو دی. آج جو ثانیہ پیش آیا تھا بہت افسوسناک تھا. ہم اس کے غم میں برابر شریک ہے. اس میں ایک بچہ جو ہے وہ تاحال لاپتہ ہے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جو ہم نے 112 پر ڈیپینڈ کرنا چھوڑ دیا ہے. ہم نے خود سوات سول سوسائٹی نے خود ایک سوات ریسکیو سروسز کے نام سے ایک ادارہ کھولا ہے اور 1.2 ملین کی ہم نے چیزیں خریدی ہے. ہماری ٹیمیں بھی وہاں پر گئی ہے. ابھی تک وہ ہلال بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہے. وہاں پر مختلف جگہوں پر ڈھونڈا ہے لیکن ہلال کا کہنا ہے کہ جو بچہ غائب ہے شاید وہ ہماری حدود اور جو دریائے سوات یا ملاکنڈ ڈویژن کی حدود ہے ان سے وہ نکل چکا ہے. کیونکہ 112 کے میں نہیں کہتا ہوں کہ وہ کام نہیں کرتے. ان کی ٹیمیں بھی جاری ہے, ان کی سرچ بھی جاری ہے اور یہاں جو ہے وہ ہماری سرچ بھی جاری ہے لیکن ابھی تک فی الحال ہم اس میں ناکام ہے. بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے افتخار افضل صاحب کی باتیں سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم اس کے غم میں برابر شریک ہے اور ہم اس کی جو تنظیم ہے سول سوسائٹی انہوں نے بھی ایک ٹیم بنایا ہے جو دریائے سوات میں مسلسل آپریشن کر رہی ہے ریسکیو 1122 کے ساتھ, لیکن بچی کی جو لاش ہے وہ ابھی تک نہیں ملی. ناظرین ابھی وقت ہوا ایک چھوٹا سا بریک کا. بریک کے بعد مزید بات کریں گے کہ حکام اور نمائندگی کیا کہتی ہے. ہماری ساتھ رہے. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے انتظامیہ نے جو دریائے سوات کے کنارے جو آپریشن کیا تھا تجاوزات کی آڑ میں متعدد ہوٹل کو مسمار کر دیا گیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ مقامی شہری موجود ہے, ان سے بات کرتی ہے کہ ہوٹل مالکان کی کتنی نقصانات ہوئی ہے اور آج کل سیاحت کا موسم ہے اور سیاحوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ سوات کا رخ کر رہی ہے. جو ہوٹل گرا دی گئی ہے اس کے بعد سیاحوں کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے. السلام علیکم. سوات تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سوات پہلے بہت سوات جو ہے نا یہ ایک ایسی جگہ ہے جو لوگ اسے جنت کہتے ہیں کیونکہ ادھر بہت سارے لوگ آتے ہیں, سیاح آتے ہیں, باہر ملک سے بھی آتے ہیں. تو ایک تو ہمارا ثانیہ ہوا جو 27 جون کو ثانیہ تو ہوا, لیکن دوسرا ان لوگوں نے ہمارے انتظامیہ نے ایسا ظلم کیا ہے, اتنا ظلم کیا ہے کہ ہمارے سوات کا پورا معیشت تباہ کیا ہے. کیونکہ ہمارے سوات میں جو سیاحت ہے وہ ہمارا اپنا ذاتی انکم ہوتا ہے اور ایک فروٹ کی طرف سے ہوتا ہے, ایک جو مسافر ہوتے ہیں. ان تین باتوں سے ہمارے سوات میں پیسے آتے ہیں. وہ پیسے جو سیاحت سے آتے ہیں, فروٹ سے آتے ہیں, لیکن فروٹ جو ہے وہ تو اللہ کی طرف سے ہر بار چلبارے ہوتے ہیں. تقریباً 300-400 لوگ چلبارے ہوتے ہیں. پھر دوسرا بات جو سیاحت کا تو انتظامیہ نے ہمارا بیڑا غرق کیا ہے کیونکہ اس وقت میں جو لوگ آتے ہیں وہ صرف سیاح کے لیے آتے ہیں. آپ یورپ میں جاؤ, دبئی میں جاؤ, ہر جگہ جاؤ جدھر دریا ہے دریا کے کنارے وہ پورا سسٹم بنا دیتے ہیں کیونکہ لوگ جو آتے ہیں تو وہ پانی کے لیے آتے ہیں اور ادھر پانی کا سسٹم جو ہے ہمارے سوات میں وہ پورا تباہ ہو گیا کیونکہ ریاست وقت نے بہت سارے نقصان کیے کیونکہ یہ خود یہ چاہتی تھی کہ سوات کا معیشت تباہ ہو جائے. اگر سوات کا معیشت یہ برابر کرنا چاہتے ہیں تو پل یہ دریا کے کنارے سپورٹ کرنا چاہیے, لوگوں کے لیے سے تفریح کے لیے جگہ بنانا چاہیے. لیکن ان لوگوں کی غفلت کی وجہ سے آج جو سیزن شروع ہے وہ بالکل مکمل طور پہ تباہ ہو گیا ہے. آج کل گرمی کا سیزن ہے اور سیاحوں کی بڑی تعداد جو سوات کا رخ کر رہی ہے. سیاحوں کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے؟ سیاحوں کا مشکلات تو اتنا زیادہ ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. ہمارا جو بائی پاس تھا اس کا جو ثانیہ ہے اس کا پورا رونق ختم ہو گیا ہے کیونکہ بائی پاس پورا رونق تھا, لوگوں کے دل خوش ہوتے تھے. ادھر ہمارے لوکل لوگ بھی باہر آتے تھے, دریا کے کنارے بیٹھتے تھے کیونکہ ہمارے پاکستان میں بجلی نہیں ہوتی ہے, دوسرا کوئی سسٹم نہیں ہوتا ہے تو گرمی بہت زیادہ ہے. گرمی کی وجہ سے لوگ پورے دریا کے کنارے جاتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو منع بھی کرتے ہیں کہ مت جاؤ لیکن وہ کہتے ہیں کہ گرمی زیادہ ہے ہم کدھر جائیں. تو بہت ساری مشکلیں سیاح کے بھی لیے اور ہمارے لوکل لوگوں کے لیے بھی اس ٹائم بہت مشکلیں ہے. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہریوں کی باتیں سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ آج کل گرمی کا موسم ہے اور سیاحوں کی بڑی تعداد جو سوات کا رخ کر رہی ہے, لیکن انتظامیہ نے جو ہوٹل گرا دی گئی ہے جس کی وجہ سے سیاحوں کو بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے.
हुकूमत से तो मुतमईन है। दरिया जिस तरह लोग दरिया बुर्द हुए या शहीद हुए है, और हमें पता इससे पहले भी था, पर अभी पीटीआई वालों को भी खुद पता चल गया कि ये लोग स्वात के साथ कितने मुखलस है। 5 सीटें हैं इन लोगों का, 5 सीट इन ही लोगों ने हमसे ली है, और यहाँ पर तकरीबन 13 साल से ये लोग हुकूमत कर रही है। अभी 11-22 का अलग हाल आपने देखा। सुबह को हमने उनको कॉल की कि आ जाइए, लोग दरिया में फंसे हुए हैं, क्योंकि अगर आप हमें कहते कि आप दरिया में कूद जाए तो मैं तो नदी भी नहीं पार कर सकता, क्योंकि हमें ट्रेन नहीं है इन लोगों का। इन करप्ट लोगों ने पैसों पर सीटें भेजी है, लोगों को पैसों पे ला के सीटों पे बिठाया है, उनको कुछ भी नहीं आता। तो वो अगर मैं आपको कह दूं कि आप 11-22 के जो रेस्क्यू वाले हैं, मेरे सामने 2-3 लोगों को लाई मैं दरिया में फेंक देता हूँ कि वो अपने आप को बचा रहे थे। जब ये लोग आए सुबह को, तो एक बंदा 54 मिनट बाद हमारी कॉल के बाद आया। वो कहता है कि हमारे पास प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी नहीं है, ना हमारे पास लाइफ जैकेट है, ना हमारे पास लाइफ बोर्ड है। और अलबत्ता उसके बाद 10 मिनट बाद एक बंदा आया, उसके पास फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी थी। तो आप मुझे बता सकते हैं कि यहाँ कोई आग लगी थी? ये लोग फायर ब्रिगेड, तो ये इंतजामिया की खुद नाकामी। दूसरी बात ये कहते हैं कि अपना मलबा हुटोल वालों बेचारों पे डाल रही है। देखो, सेक्शन 144 का मतलब ये होता है कि प्राइवेट जितनी भी पब्लिक है वो दरिया के करीब नहीं जा सकते। हम मतलब होटल मालिकान है, हम किसी को मना नहीं कर सकते कि आप दरिया में जाओ। वो हमारे साथ लड़ते हैं, वो हमारी बेइज्जती करते हैं, वो कहते हैं कि हम दरिया में कूदते हैं, आप कौन हो हमें मना करने वाले। इंतजामिया ने दफा 144 भी लगाया गया था, लेकिन इसके बावजूद ये सानिया पेश आया था। क्या है इंतजामिया की जो एहलकार दरिया के किनारे मौजूद थी ताकि वो लोगों को दरिया के किनारे से जाने से रुक सके? देखो, इंतजामिया का एक भी बंदा दरिया के किनारे मौजूद नहीं था। सेक्शन 144 का मतलब वो है कि ये सिर्फ कागजात की हद तक सेक्शन 144 नहीं लगता, इसकी प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन भी करनी पड़ती है। आप बस 144 लगाते हो तो ये कहते हैं कि अभी डीसी साहब ने भी कहा कि ये तो 155 किलोमीटर का डिस्टेंस है। यहाँ पर 155 किलोमीटर के डिस्टेंस पे कोई भी दरिया में नहीं जाता। लिमिटेड स्पॉट है, बाईपास है, पिज़्ज़ा गट है, इस तरह बागडेरे की मकाम पे चंद इलाके हैं, वहाँ पर मुख्य पुलिस स्टेशन भी है ना। एक बंदा या दो बंदे पुलिस का आप तैनात करते तो कोई भी वहाँ पर नहीं जा सकता। वो कहते हैं कि होटल वालों की क्या जिम्मेदारी थी, वो उसने क्यों नहीं मना किया। हम जिस होटल की बात करते हैं वहाँ पर जो हमने आबादी की है तकरीबन 2010 में, दिसंबर 2010 तक हमने आबादी शुरू की। वहाँ पर हमने एक प्रोटेक्शन बनाई, वॉल नहीं बनाया था। दरिया पर हमने एक प्रोटेक्शन रेलिंग लगवाई थी, उस पर आर्मी का वो बाड़ नहीं है, कंडतार जिसे कहते हैं हम पश्तो में, वो लगाया था। उसके ऊपर ये TMA वाले आए, वो कहते थे कि आप लोगों को दरिया में जाने से मना कर रहे हो। तो उसने अपना एक शेवल था, एक मशीन रही, वो सारी चीज़ें तोड़ के फेंक दी। अब ये कहते हैं डीसी साहब और ये अमला भी कहता है कि आप लोगों ने प्रोटेक्शन के लिए क्या इक़दाम किए। अभी दोबारा ये खुद लोग हमसे मुतालिबा कर रहे हैं कि आपने प्रोटेक्शन लगानी। तो ये कौन सा कानून है? आप उधर पे लोगों को जाने से मना कर रहे हैं। हम कहते हैं कि हम मना करते हैं, उनको मना करते हैं कि न जाए दरिया में। हमने रेलिंग लगवाई, प्रोटेक्शन बाड़ लगाया है, तो ये लोग आके हमारे प्रोटेक्शन वाल को तोड़ते हैं, खुद तोड़ते हैं। और जब लोग दरिया बुर्द होते हैं तो ये लोग खुद कहते हैं कि आप किधर थे, आपने यहाँ पर कोई प्रोटेक्शन लगाई है। तो आप मुझे ये बताइए हम किधर जाए? इन दोनों सिचुएशन में हम क्या करें? हम कोशिश कर रहे हैं कि डिप्टी कमिश्नर स्वात से भी इस पर मौक़िफ़ ले सके, हमारे साथ रहे। इस वक्त हमारे साथ मुतासिरीन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, आप ये बताएं, जो होटल को मुस्मार कर दिया गया है, क्या इसके पास एनओसी मौजूद नहीं थी? अस्सलाम वालेकुम। मैं खुद जो है मैं ज़मीन का मालिक हूँ। ये ज़मीनें जो है ये हमारी ज़ाती ज़मीनें हैं, जो मलकियत है। हमने कहीं वो जो है वो ख़रीदी नहीं है। जब ये सानिया हुआ 27 तारीख को, जो 17 अफराद को जो है वो दरिया बुर्द हो गए, तो ये इंतज़ामिया जो है ये अपनी नाकामी छुपाने के लिए उन्होंने हमारे ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया। हमारे पास हमारे मलकियती कागजात जो है वो सारे मौजूद है। ये लोग हमें तंग करते थे, इसलिए हम कोर्ट गए हैं। कोर्ट में भी हमने केस जीता हुआ है। अगर सूबाई हुकूमत अपना एक मरला ज़मीन भी साबित कर दे इस दरिया में भी, तो हम अपने जो है वो ज़मीनें इनको छोड़ देंगे। ये सरासर जो है वो रेस्क्यू की नाकामी है, हमारी इंतज़ामिया की नाकामी है। और ये ऑपरेशन जो है ये बिल्कुल सियासी इंतकाम लिया गया है हमारे साथ, क्योंकि इस मुल्क में 2 कानून है।
بااثر افراد کے لیے ایک قانون ہے، ان کے ساتھ ایک الگ طریقے سے پیتا ہوتا ہے اور ہمارے ساتھ کوئی پیتا نہیں ہوتا. 3 ہوٹل جو ہے وہ میرے مسمار ہوئے ہیں، ایک ہے ریلیکس ہوٹل، ایک ہے وادی آئس کریم اور ایک ہے چمن آئس کریم، اور کروڑوں روپے کا نقصان جو ہے وہ میرا ہوا ہے. تو اس کے لیے ہم نے جو ہے باقاعدہ پریس کانفرنس بھی کی ہے، ہم نے جلسہ بھی کیا ہے. ابھی ہمارا یہ احتجاجی کیمپ ہے. جب تک ہمارے مطالبات جو نہیں مانے جاتے، ہمارے 4 مطالبات ہیں. نمبر 1 NOC ہمیں دیا جائے، اپنے دریا کے آر پر جو ہے ان کو پروٹیکشن وال بنانی چاہیے. نمبر 3 دریا کا سینٹر پوائنٹ، اور نمبر 4 ہمارا نقصان کا ازالہ. یہ ہمارے مطالبات ہے. ہمارے مطالبات کے ماننے تک جو ہے وہ ہمارا احتجاج جو ہے وہ جاری رہے گا، چاہے وہ یہاں پہ ہو، چاہے وہ روڈ بلاک ہو، چاہے وہ جلسہ ہو، چاہے وہ کسی بھی فورم پہ ہو. اچھا جی، آپ یہ بتائیں جو آپ کی ذاتی ملکیت تھی اور آپ کے جو NOC ہے وہ کس نے جاری کیا تھا؟ ذاتی ملکیت جو ہے یہ تو جدی پشتی جائیداد ہے، اس کے لیے تو کسی کو جاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو جو یہاں پہ شروع سے تقسیم ہے، جو خان کی تقسیم آپ اس کو بولتے ہیں، اسی میں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو باثر شخصیات ہے اس کے سامنے جو انتظامیہ بے بس دکھائی دے رہی ہے، اور جو غریب لوگوں کے ہوٹل ہے وہ گرا دی گئی ہے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح ہے، کیونکہ اگر میں آپ کو شمار کرتا جاؤں تو شاید ٹائم کم ہوگا. یہاں سے ہم سٹارٹ لیں گے تو یہ جو TMA کا دفتر ہے یہ بھی تجاوزات میں آتا ہے. کیا ان کو گرایا گیا ہے؟ منگورا کا جو تانہ ہے یہ تجاوزات میں ہے، ان کو گرایا گیا ہے. پولیس جو ٹریننگ سکول ہے یہ تجاوزات میں ہے، ان کو گرایا گیا ہے. ان کے ساتھ پولیس لائن کے ساتھ ایک پارک ہے، وہ شاملات پہ بنا ہوا ہے. اس کو NOC کس نے جاری کیا ہے؟ یہ جو ساجد آرکیٹیکٹ ہے کرپٹ، اس نے امیر مقام کا جو ہوٹل ہے وہ کیا 200 فٹ سے نیچے ہے. پولیس ریسٹ ہاؤس جو ہے یہ تجاوزات میں ہے. فضا گڑھ کا جو سرکاری پارک ہے یہ تجاوزات میں ہے. سلیم الرحمان کا جو پمپ ہے یہ تجاوزات میں ہے. سلیم الرحمان کا جو شادی حال ہے یہ تجاوزات میں ہے. ہمارے یہاں پہ جو سٹی میئر ہے اس کا جو پمپ ہے یہ تجاوزات میں آتا ہے. تو آیا ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ بالکل بھی نہیں ہوئی. بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے ہوٹل مالکان کے باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو باثر شخصیات ہے اس کے سامنے جو ہے انتظامیہ بے بس دکھائی دے رہے ہیں. جو غریب لوگوں کے ہوٹل ہے وہ گرا دی گئی ہے، جس کی وجہ سے سوات کے سیاحت پر بھی کافی اثر پڑا ہے. کیونکہ آج کل گرمی کے سیزن میں اور گرمی کی ستائی ہوئی شہریں جو ہے وہ دریائے سوات کے کنارے انہوں نے ڈیرے ڈالی ہے. لیکن آج کل اگر ہم دیکھیں تو منگورا بائی پاس جو ہے وہ تمام تر ویران پڑا ہے، جس کی وجہ سے جو سیاح یہاں پر آئی ہے تو اس کو بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے ڈپٹی کمشنر سوات کی بھی موقف لینے کی کوشش کی، لیکن ان کے نمبر بار بار بند آ رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ مظاہرین موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی، آپ یہ بتائیں جو ہوٹل گرا دی گئی ہے، لوگوں کے کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے، کیا کہیں گے آپ اس کے حوالے سے؟ کمزوری کس کی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے، اور یہ جو آپ سلسلہ دیکھ رہے ہیں احتجاجات کا، تو یہ اس تجاوزات جو لوگ کہتے ہیں، میں تو کاروبار کہوں گا، اس گرانے کا ایک کڑی ہے. وہ ہم لگے ہوئے ہیں کہ ان لوگوں کو انصاف مل جائے جن کا نقصان ہوا ہے. ابھی ہمارا یہ تیسرا جو ہے احتجاجی کیمپ ہمارا چل رہا تھا، تو ابھی ہم DC صاحب کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ بات کر کے ایک جو ہے نا کمیٹی تشکیل، اس نے کہا ہے کہ ایک کمیٹی تشکیل دیں گے، جس میں ہم نے ڈیمانڈ کی ہے کہ اس میں TMA اور اریگیشن ریسکیو 1122 اور ZKB ان سب کو آپ بلا لیں، اور ریونیو ریکارڈ کے ساتھ، اور ان ڈپارٹمنٹ کو کہے کہ وہ اپنا ریکارڈ ساتھ میں لے آئے، اور ہمارے جتنے بھی اونرز ہیں وہ بھی اپنا ریکارڈ ساتھ میں لے آئیں گے. ایک کمیٹی بنائیں گے تاکہ وہ اس میں ہم دیکھ سکیں کہ ہم نے تجاوز کیا ہے کہ ان لوگوں نے ہمارے کاروباروں کو بائی فورس تباہ کیا ہوا ہے. تو یہاں پہ ایک بات جو ہے نا وہ ایڈ کروں گا کہ سانحہ ہوا، وہ سوات کے ٹورزم پہ ایک بدنما داغ لگ گیا. اس کے بعد پھر ہمارا معاشی قتل ہوا. اس معاشی قتل کو جو ہے نا ہم نے اس طرح نہیں بیٹھے کہ بس ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہے. ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ ہمارے لوگوں کو انصاف مل جائے. اگر انصاف نہیں ملا تو پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم اپنا
मशरान कहेंगे वो उस तरह वो। आजकल सियाहत का सीजन है और सयाहों की बड़ी तादाद जो है वो स्वात का रुख कर रही है और ज्यादातर सयाह जो है वो मिंगवारा बाईपास पर क़याम पजीर होते हैं। ऊटल गिरा दी गई है, सयाहों को कितनी मुश्किलात का सामना है? मुश्किलात तो होगी, मुश्किलात तो बिल्कुल होगी, क्योंकि ये ऊट स्ट्रीट बना हुआ था। इसमें जो है ना हमारी स्वात की बहुत अच्छी जो है ना वो इमेज जा रही थी बाहर दुनिया को, क्योंकि हम लोग जो आते हैं वो इस तरह की जगहों को अट्रैक्ट, ये जो है ना इसमें अट्रैक्शन होती है, लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। तो ये हमारी बदकिस्मती है कि इंतज़ामिया ने हमारे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया है, हमारे लोग के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया है और होटल गिराने से कोई फ़ायदा नहीं होना था। असल में जो है ना उनकी अपनी कारकर्दगी ज़ीरो थी, तो उसी वजह से जो है ना उन्होंने उसको छुपाने के लिए सारा मलबा जो है वो गरीब अवाम के कंधों पे डाल के होटल गिरा दिए, ताकि सानिया का जो पूरी दुनिया में जो इमेज चला गया है वो एडमिनिस्ट्रेशन का, ताकि वो पढ़ सके। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने डिप्टी कमिश्नर स्वात के भी मौक़िफ़ लेने की कोशिश की, लेकिन उनके नंबर बार बार बंद आ रहे हैं। आज जब डिप्टी कमिश्नर स्वात के PRO को हमने कॉल की थी, लेकिन वो अपने नंबर नहीं उठा रहे। और स्वात के शहर जो है वो सरापा एहतिजाज है। लोग कह रहे हैं कि मिंगवारा बाईपास पर तजावीज़ात के नाम पर लोगों की जो ज़ाती मलकियत है वो इंतज़ामिया ने गिरा दी गई है, जिसकी वजह से स्वात की सियाहत पर भी काफ़ी असर पड़ा हुआ है, क्योंकि आजकल सियाहत का सीज़न है और मिंगवारा बाईपास पर पहले काफ़ी रश हुआ करता था। आजकल अगर हम देखें तो मिंगवारा बाईपास जो है वो हैरान पड़े है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। अगली दफ़ा हम किसी और अहम मौजू पर बात करेंगे। तब तक अपने मेज़बान अजब खान को इजाज़त दीजिए। रब रखा।